आज प्रोग्राम में बात करेंगे पंजाब असेंबली की, जहां निहाल हाशमी की नाअहली के बाद खाली हुई सेनेट की नशिस्त पर बाई इलेक्शन हुआ। अब तक की इत्तलात के मुताबिक मुस्लिम लीग नवाज के हिमायत याफ्ता आजाद उम्मीदवार डॉक्टर असद अशरफ कामयाब हो गए हैं। सेनेट की खाली नशिस्त पर पंजाब असेंबली में सुबह 9 बजे से 4 बजे तक वोटिंग जारी रही। उसके बाद बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट की, जहां आज बनी गाला में तजावुजात केस की समाअत हुई। कल इसी केस की समाअत के दौरान इलाके के यूनियन काउंसिल के साबिक अहलकार ने अदालत में ये दावा किया था कि चेयरमैन पीटीआई इमरान खान के बनी गाला के घर की एनओसी जाली है। आज अदालत ने इमरान खान को बनी गाला के घर के हवाले से तमाम दस्तावेजात अदालत में जमा कराने के लिए 1 हफ्ते की मोहलत दे दी। और आखिर में बात करेंगे वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ और चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की। शहबाज शरीफ ने चीफ जस्टिस से अपील की कि उनके खिलाफ इमरान खान के इल्जामात पर फुल बेंच बना दें ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। दूसरी जानिब बिलावल भुट्टो जरदारी ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ पर तनकीद करते हुए कहा कि नवाज शरीफ सिस्टम को खतरे में डालकर अपने आप को बचाना चाहते हैं। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 051260602728 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूँ कि जैसे आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस हो। सोशल मीडिया के एड्रेसेस बताने से पहले पाकिस्तान, इंडिया और दुनिया भर में तमाम हिंदू बिरादरी को बहुत बहुत हैप्पी होली। और अगर आप हमसे फेसबुक या ट्विटर पर रब्ता करना चाहते हैं तो हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा हैंडल है बोल-बोल-पाकिस्तान_। और अगर आप हमें इंटरनेट पर देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे जाइए, वहाँ डॉन न्यूज़ का चैनल है, आप उस पर हमें बराह रास्त देख सकते हैं। अच्छा गुलमीना, चूँकि ये हमारे हफ्ते का आखिरी शो है और हम जब तक वापस आएंगे तो सेनेट के जो 52 सीट्स 92 जो रह गई हैं खाली होनी हैं। रिवायत के मुताबिक हर तीसरे साल जो आती है बारी तो वो इंतखाबात हो चुके होंगे। बिल्कुल। तो हम अभी कर्टन रेजर के तौर पर मेरी ख्वाहिश है कि आज के प्रोग्राम को थोड़ा सा यूज़ किया जाए। लेकिन मैं वो तुम्हें पता है कि जब ये बनी गाला इमरान साहब के ये वो इसकी बात आई थी तो उस वक्त भी मैंने तुम्हें ये कहा था कि भाई हमने ना पैनामा के दिनों में मतवाजी अदालत लगाई थी ना अब लगाएंगे। और उस दिन भी मैं ये कह रहा था कि ऐसे मौक़ों पर याद दिलाना पड़ता है कि यार लफ्ज़ मुबैना ज़रूर इस्तेमाल कर लिया कर। लेकिन इससे क़तअ नज़र इसको हटा दे एक तरफ, जब अभी इमरान खान साहब सीन पर नहीं भी आए थे इस हवाले से कज़िया ये है मोहतरमा कि हमारे सारे हुक्मरान जो है ना इन्हें झूठ बोलने की बहुत आदत है और ये अपनी क़ुव्वत और इख्तियार को बेशर्मी से इस्तेमाल करने में कभी कोई हिचकिचाहट नहीं आई। बनी गाला का जो पूरा इलाका है अगर आप बात करो टेक्निकली तो ये रावल डैम का ये भी कैशमेंट एरिया है, इसीलिए केस चल रहा है सब एनवायरमेंटल पोल्यूशन। कब चल रहा है ना केस का मकसद ही 2017-16 में बात हुई ना 2016 में। और इत्तेफाक ऐसा है कि इमरान खान साहब को खुद याद आया कि अल्लाह यहाँ पे बोटेनिकल गार्डन ये वो एनवायरनमेंट फ्रेंडली हो गए। वो मैं कह रहा हूँ इमरान खान साहब से भी पहले ये मैं दोबारा कह रहा हूँ बनी गाला में किसी भी तरह की कोई कंस्ट्रक्शन होनी ही नहीं चाहिए थी। हाँ, यस। रावल डैम, ओवरऑल पानी का मसला दुरुस्त। हाँ, पीने का पानी इस शहर। अब इस इलाके में सबसे पहले रेजिडेंस के लिए फार्म हाउस का ख्याल जो आता है वो मौसम पाकिस्तान को, राइट, डॉक्टर कदीर साहब, ठीक है, उन्होंने अपने कुछ करीबी दोस्तों को साथ मिलाया, कहा कि चलो भाई ये पुरफजा मकाम है यहाँ पे हम रहेंगे। उसूली बुनियादों पर अगर किसी शख्स को इस्लामाबाद की परवाह होती, माहौलियात के बारे में कंसर्न होता की इजाजत ना दी तो कहता यार आप क्या कर रहे हैं, राइट, ठीक है। उन्हें कहते सर हम आपको और कुछ चीजें और भी बहुत कर लें, आपके माशाल्लाह हैं आसपास। इस्लामाबाद बड़ी खूबसूरत जगह है, एब्सोल्युटली, इसमें कोई
अब जनाब वो कंस्ट्रक्शन शुरू हो गई। गिनती के 15 या 20 घर बने हुए होंगे और एकदम से उस इलाके में ज़ाहिर है प्रॉपर्टी की प्राइसेस बढ़ना शुरू हो गई। लोगों ने कहा कि साहब ये इतने बड़े बड़े लोग रह रहे हैं। उस वक्त नवाज शरीफ साहब की पहली हुकूमत थी। अच्छा। जब ये हाड़ाहुड़ी मची कि जनाब ये कुछ हो जाएगा, गड़बड़ होगी। फैसला हुआ कि जी ये गैर कानूनी है, इसको तोड़ दिया जाए। तोड़ने की ड्यूटी लगाई गई। इस्लामाबाद के असिस्टेंट कमिश्नर थे ताहिर सरफराज। ठीक। उस वक्त नहीं नजर आया सरकारी वसाइल का इस्तेमाल ना नवाज शरीफ को महसूस हुआ नहीं, और ना ही हक और सदाकत के अलमबरदार इमरान खान बस। तो ये सभी फिर हिपोक्रेट्स हैं नुसरत साहब में क्या हुक्मरान तबकात। ठीक। इसी तरह 1980 में वो सरदार निश्तर साहब जो होते थे, उनके बेटे थे मरहूम जमील निश्तर साहब, वो ज़राई तरक्याती बैंक के वो चीफ थे। उन्होंने ये कहा कि ये जो आप पारा के आगे जहाँ पे वो चक शहजाद और ये वो है ना सारा, कि इस इलाके में बड़े बड़े फार्म बनाए जाएं। हाँ, और वो लोगों को दिए जाएं ताकि इस शहर को जो ग्रोसरी की जरूरियात है वो लोकल एरिया से हमें मिल जाए और दूर से ना मंगवाना पड़े। वाकई व्हाट अ वंडरफुल आइडिया। वो इलाका जो है साइंसी तहकीक के मुताबिक इस्लामाबाद का जितना एरिया है उसमें वो वाटर टेबल नहीं होता, उसके हवाले से जरखेज तरीन है। ठीक। यानी अगर इस शहर में कहीं कुछ लगाना है, जहां पर के आप ज़राई एतबार से सबसे बेहतरीन जगह हो सकती है तो वो हो सकती है। सही। उस जमीन को फिर 1986 में लोगों में बांटने का अमल शुरू हो गया कि जी फार्म हाउस। बड़े खूबसूरत खूबसूरत फार्म हाउसेस हैं वहाँ। और वो फार्म हाउसेस ऐसे बन गए कि बिल आखिर जनरल मुशर्रफ साहब ने भी ली है। यू नेम रिटायर्ड जनरल, हाँ जी, टॉप सिविलियन का तो वो मोहल्ला हु करना हो वो अब वो वहां पर जो नाम नेहाद देहात है। सब्जियां आती हैं नुसरत साहब वहाँ से। अब मैंने नहीं कभी देखा कि बाजार में कहें कि जी ये लाल मूली लीजिए, ये जनरल मुशर्रफ साहब के आई है वहां से। हाँ, ये लीजिए साहब, ये साग जो है ये शौकत अजीज के फार्म से इन्वेंट का पता जगह से ही ले आए। खैर है शौकत अजीज नहीं, वो तो और ज्यादा देखो ब्रांड नेमिंग भाई कितनी। अरे क्या बात कर रही, क्या बच्चों वाली बात कर रही हो कि इनका जिस तरह का एक्सपोजर था। हाँ, उसके बाद इफ्तिखार चौधरी साहब के जमाने से ये बात आई। आप सुप्रीम कोर्ट को बुरा भला तो कहते हैं, बहरहाल निशानदेही तो हुई ना। अब इस वक्त इस्लामाबाद में कोई सेक्टर सिक्योरिटी के एतबार से, शहरी सहूलतों के एतबार से इतना डेवलप्ड नहीं है जितना चक शहजाद है। ठीक। क्यों? कि उसके बाद जब वो जनरल साहब भी चले गए अच्छे लोग तो सिक्योरिटी भी हो गई, गलियां भी बन गई, अंधेरे कैमरे। नहीं, इतनी खूबसूरत वो इलाका है कि वो वाकई देखने वाले फार्म हाउसेस है ना। अब वहाँ जाके आपको होता है कि यार मेरे पास। और आप जब बाजार में जाते हो तो आपको इसराइल तक की सब्जी मिल। हाँ जी, न्यूजीलैंड फलाना मुझे इतना गुस्सा आता है जो यहाँ से एब्सोल्युटली सही बात है। You're right. और इसमें सब शामिल हैं बिला इस्तिस्ना। वाकई सही। तेरी सरकार जब आए ना रियासती वसाल की जिसको मौका मिलता है जिसको नहीं, सारे मिलके, किसी का कोई झगड़ा नहीं होता। सही। एक मिनट, वो कह रहे हैं जाम शोरू से कॉल है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सर, एडवोकेट अयाद अली की बात कर रहा हूँ जाम शोरू से। जी सर। जी सर, ये इमरान खान ने सर्टिफिकेट जमा कराए हैं, नक्शा जाली जमा कराया है। यूसी चेयरमैन ने भी उनको कंफर्म कर दिया है कि ये मेरी सिग्नेचर ही नहीं है ना मेरी साइन है। तो इस पे आप क्या देखते हैं? नहीं भैया, आप देखिए एडवोकेट साहब, सर मैंने कभी भी हत्ता कि जब वो पहनामा का भी बहुत शोर था, मेरी एक पोजीशन है सर, मैं मतवाजी अदालत नहीं लगाता। मामला सुप्रीम कोर्ट के रूबरू है। सुप्रीम कोर्ट ने 1 हफ्ते की मोहलत दी है और इमरान खान साहब के बहुत ही कॉम्पिटेंट बाबर अवान साहब वकील हैं, वो जाने, वो अगर मुतमईन कर देंगे सुप्रीम कोर्ट को तो सुप्रीम कोर्ट
ٹھیک ہے نہیں کریں گے تو جو بھی کہیں بھائی، میں اسی لیے ان کانٹروورسیز میں نہیں پڑتا. بہتر طرح ہی ہوتا ہے بھائی کہ ایک مقدمہ ہے، ملک کی اعلیٰ ترین عدالت نے از خود نوٹس لیا اور احسان کیا ہے. میں کہہ رہا ہوں یہاں کے شہریوں پہ، یہاں پہ پانی کا جو مسئلہ ہے میرے بھائی، اب بالکل گرمیوں کے کچھ دن ایسے آتے ہیں کہ کراچی کے ریٹ پہ آپ کو ٹینکر لینا پڑتا ہے بھیا یہاں پہ بہت سارے سیکٹرز پہ. بہرحال وہ اب بریک بھی ہے. چلیں جی بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو آج پنجاب اسمبلی میں جو نہال ہاشمی صاحب کی خالی نشست تھی اس پہ بائی الیکشن ہوا ہے سینٹ کی سیٹ پہ، اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @PakiStan_. اچھا میں نے یہ دیکھا ہے کہ تم نے جو میری داد فریاد تھی اس پر توجہ نہیں دی. مثلا یہ کہ مشرف مولی، شوکت عزیز گاجر، میں نہ خریدوں کم از کم. کم آن نصرت صاحب، مطلب I get it from بنی گالا. مطلب مجھے نہیں پتا، میں نہیں جاننا چاہتی کس کے گھر سے آئی ہے. حد. ارے باس، ایکسپلیسٹ پرپس ایک علاقے کا آپ کو زمین یہ کہہ کر دی گئی ہے. نہیں تو ان کو زبردستی کریں کہ آپ یہاں اگائیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اس پہ میرے مطلب آپ اور آپ کا ماشاءاللہ جتنا ایکسپوجر، جتنے پڑھے لکھے لوگ ہیں، آپ ڈرپ اریگیشن آپ کو بہترین اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری میں کوئی اگر کسان بے وسیلہ جس کے پاس 3 یا 4 کنال زمین ہے، وہ بیچارہ اگر اسلام آباد کیپٹل کے ٹیریٹری کے ڈی سی کے آفس چلا جائے تو 200 سال سے درخواستیں پڑی ہوئی ہیں کہ جی ہمیں ڈرپ اریگیشن دے دیں. صحیح. کنویں کی کھدائی کو سبسیڈائز کرتی ہے گورنمنٹ. صحیح. وہاں پہ آپ کم از کم اتنا ہی کر لیں کہ ان پہ یہ کہیں کہ آپ ایک کمیشن بنا کے کہیں کہ جی اس کی ایکچول ورتھ ابھی جو مارکیٹ میں ہے نا اس کے مطابق ٹیکس لگائیں. ٹھیک ہے. اور وہ ٹیکس لگا کر کہیں کہ اسلام آباد کی کیپٹل ٹیریٹری میں جو پسماندہ علاقے رہ گئے ہیں ان پہ آپ سبسیڈائز کریں. درست. ایس سمپل. کوئی نہیں کہہ رہا کہ اب آپ جو بن گیا سو بن گیا. اٹھا کے پھینکے وہاں سے. لیکن بھیا وہ ٹپیکل رابن ہوڈ والا پھر اسٹیٹ طریقہ اختیار کرے نا. ریاست ہوگی ماں کے جیسی. ابھی تک ستیلی ماں ہی بنتی ہے. ماں کے جیسی ہے وہ بنی گالا والے چک شہزاد والے لوگوں کے لیے. باقیوں کے لیے تو ستیلی ماں نہیں. تو پھر ان کی تو ہمیشہ سے تھی. ہم تو غریب آدمی کو بھی چاہ رہے تھے نا گود لے لے. ہاں چاہ رہے تھے بس نصرت صاحب لیکن نہیں چاہتے رہ گئے ابھی تک. اچھا اب پرابلم یہ ہے کہ وہی مجھے چونکہ یہ تم نے وہ ڈالا تھا تو اس لیے اس کا تذکرہ کرنا پڑ گیا. نہیں انٹرسٹنگ اینگل ہے. ایگری. مطلب ہم کیس کی آپ نے جو باتیں بتائی ہیں یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں. اسلام آباد بڑھتا ہوا شہر ہے نصرت صاحب اور اس کے بارے میں کوئی اس طرح سے نہیں سوچ رہا ہے. جس طرح پانی ڈپلیٹ ہو رہا ہے جی چند سالوں میں تو کچھ بھی نہیں ہوگا پینے کا پانی. میں تمہیں بتا رہا ہوں کہ یہ چک شہزاد بالآخر یہ ہوگا کہ یہاں پر رائٹس ہوں گے. ہاں ٹھیک ہے لوگ توڑیں گے جا کے پھر ان کے گھر تو اس کو روکیں. ہم کیا کریں. ٹھیک ہے. اچھا اب میں جو بات عرض کرنا چاہ رہا تھا سینٹ دیانتداری کی بات ہے. میں سب سے پہلے تمہیں بہت میرا تو بھائی میں عقل کل مجھے کہلوانے کا خود کو شوق نہیں ہے. آج جو انتخابات ہوئے ہیں انتخاب ایک سیٹ پہ انتخابات تو غلط ہے جمع کا صیغہ تو آپ نے بھی کریکٹ نہ کیا گویا. خیر آپ کی اردو ہے ہی بہت اچھی. تو وہ یہ کہ اس میں میرا یہ خیال تھا کہ کچھ نہ کچھ جلوہ نظر آئے گا. نہیں تو مسلم لیگ نواز کا جلوہ نظر آیا نا آج. ارے نہیں مطلب I think we should would this be the trend I think. میری بات سنیں. یہ تو معاملہ آسان ہے ان کے لیے. سونے آئے محفل اسد تیرے لیے سجائی ہے. ایک بیانیہ یہ ہے کہ جی ایک سازش ہوئی مجھے کیوں نکالا. اگر وہ سازش نہیں چلنا ہے تو آج ایک جھلک تیری دید کی ہو جانا چاہیے تھا. میں یہ نہیں کہتا کہ وہ جو ڈاکٹر زرقا تھی پی ٹی آئی کی امیدوار وہ جیت جاتی. ہاں لیکن آپ کہہ رہے ہیں اس سے زیادہ بات ہوتی. اس سے کچھ تو ووٹ وہاں جاتا. ہمیں کم از کم یہ محسوس ہوتا کہ یار کوئی تو آپ انڈر ایسٹیمیٹ کر گئے شہباز شریف صاحب. 110 نہیں یہ شہباز کا اس میں کمال. اچھا ان کی جو پل تھی ایم پیز کی نہیں. I personally think
تو پھر کیا کمال تھا باس, کیوں نہیں نظر آیا یہ وہ مجھے کیوں, یہ وہ لودرا والا سین ہے. اوکے, اسی لیے تو میں کہہ رہا ہوں میں اور اندیشہ ہے دور و دراز. ٹھیک اب لیکن اس کے لیے ابھی دیکھنا پڑے گا, کیونکہ یہاں پر نشاندہی بہت آسان تھی کہ کون نہیں آیا. ہاں بالکل, 4 لوگ نہیں تھے, اب 4 ان کے بندے نہیں تھے. That would be ان 4 میں سے بھی قدیر علوی ہیں, ارشد لودھی ہیں, نظام سیالوی ہیں. اچھا وہ ایک کا سیالوی کا تو سمجھ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, سرفراز صاحب جو ہیں ان کی بڑی لیجیٹمیٹ ریزن ہے کہ انہوں نے اپنی لیڈرشپ کو بتایا ہے کہ جی ان کی بہن کی رخصتی ہے. اوکے, تو بس 4 تو میرا باقی 3 لوگوں نے, یہ 2 نے کہا ہے کہ وہ کل آئیں گے ہاؤس میں, کوئی مصروفیات ہیں, اور ایک سیالوی صاحب اور ایک ارشد لودھی صاحب نے کہا ہے کہ وہ 3 تاریخ کو آئیں گے, یعنی جو انہوں نے ان لوگوں کو بتایا. ٹھیک, اب آتے ہیں یا نہیں آتے یہ الگ بات. ہاں بٹ would come on 4 is a fairly normal number of absences. نصرت صاحب 4 ہی تھی نا, مطلب نہیں, لیکن اس میں بھی نظر بظاہر انہوں نے ان کو مطلع کیا ہے. ٹھیک ہے, تو پھر تو کوئی ایسی بات. اور خاص طور پر چلو باقی 3 کا اگر چکر بازی بھی ہو تو سرفراز صاحب نے جو جواز دیا وہ تو ڈبل چیک بھی ہو سکتا ہے کہ جی بہن کی رخصتی. ہاں, you cannot lie about your sister's رخصتی. So at best آپ you can be confused about 3. Fine. ٹھیک ہوگی. ٹھیک, 12 ان کے ووٹ جو ہیں وہ مسترد, تو یہ ہو کسی نے غلط کچھ کر دیا, یہ وہ نا, وہ تو ہاں وہ بھی روٹین ہے. اب ایکسکیوز می, گین کیا ہے تحریک انصاف نے. اوکے, 8 ووٹ. اچھا, they have gained 8 votes because of 12 being rejected. نہیں, اچھا ویسے ہی ان کو آزاد میں سے پڑے ہیں کچھ. اچھا, وہ بھی مسلم لیگ نواز کے لوگ نہیں, اور کچھ قاف سے. اس سے اب نقصان یہ ہوگا, آلریڈی دیکھو نا ایک بات بن رہی ہے نا, ایک براڈ ایک الائنس بنے. کس کی بھائی؟ تمام اپوزیشن جماعتیں جو ہیں, یہ آئیڈیا تھا نا کہ وہ مل کر سینٹ میں کوئی جلوہ دکھائیں. اب نظر بظاہر یوں محسوس ہو رہا ہے کہ 4 انڈیپینڈنٹ بندوں نے اور 4 قاف کے لوگوں نے ٹھیک وہ ووٹ دیے ہیں پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ. صحیح, ٹھیک. اب اس سے 1 منٹ کراچی سے میں کال لے لوں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام, عبد الجبار بول رہا ہوں کراچی سے. جی بھائی. نصرت صاحب کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے جی. سر میں نے کوئکلی 2 چیزیں صرف آپ سے یہ کہنی تھی کہ یہ جو سپریم کورٹ نے آرڈر کیا ہے نواز شریف کا, کیا دنیا میں کوئی مثال ایسی ہے کہ سینٹ کے الیکشن ہونے اگلے 3 کے لیے وہ لوگ انڈیپینڈنٹ ہو گئے؟ 3 سال کے لیے تو نہیں بھیا, نہیں دیکھیے آپ اپنا سوال جو ہے نا میرے بھائی وہ کرتے ہوئے نا برائے مہربانی حقائق کی بنیاد پہ رہا کرے. وہ لوگ ٹیکنیکلی انڈیپینڈنٹ قرار دے دیے گئے. اب جیسے یہ ڈاکٹر صاحب الیکٹ ہوئے ہیں, آج ان کے پاس 7 دن ہیں, یہ 7 دنوں میں فیصلہ کر سکتے ہیں کہ انہوں نے کون سی جماعت کی نشست میں بیٹھنا ہے. اور نظر بظاہر ان کی لائلٹی اتنی ہے کہ یہ مسلم لیگ ہی کی ٹکٹ پہ بیٹھیں گے. سوری کہ اس میں ہی. چلیں جی بریک چلیں جی بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو جو سینٹ کے الیکشن ہونے ہیں 3 مارچ پہ, اس کے بارے میں بات کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول پاکستان _ اچھا, اب اس حوالے سے جو میں آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو گین ہے نا پی ٹی آئی کا, یہ ایک حوالے سے جو گرینڈ اپوزیشن, کیونکہ طریقہ تو یہ ہونا چاہیے نا کہ نواز شریف صاحب کو آئسولیٹ کرنے کے لیے جو ان کی ساری اپوزیشن ہے وہ اکٹھی ہو جائے. عمران بھائی کو اعتراضات ہیں, آصف علی زرداری انہیں ناپسند ہے, وہ تو کہتے ہیں کہ نو فورگیٹ اٹ. ان کے بیانے میں بھی فٹ ہوتا ہے کہ جی باریاں لیتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن اسٹریٹجیکلی ٹیکٹیکلی انہیں چودھریوں کے ساتھ جو ہے تھوڑی بہت بنا کے رکھنی ہے آئندہ حکومت. اب انہوں نے سب سے پہلے تو ان کے بہنوئی ہیں ان کے طاہر صاحب اٹک سے وہ توڑ لیے, اب ان کے وہاں سے بھی توڑ لیے. اب قاف والوں نے بھی کامل علی آغا صاحب کو کھڑا کر رکھا ہے. اگر تو صورتحال یہی رہی تو غالباً 2 یا 1
بھی وہ شاید نہ مل پائے. صحیح, یس. اس سے ان کو گلا زیادہ ہوگا, ہاں, چودھری برادران کو, قاف والوں کو. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, چودھری برادران جو ہیں ان کو ہم لوگ بہت آج کل ظاہر ہے دیار نو ہے, ہاں, بٹ لیکن اگر ہم پارلیمنٹ کی طرف جانا ہے تو پھر دن دیکھیں اور کوئی برادری کا چکر بھی چلانا ہے تو جٹ گریڈ پر بھی نگاہ رکھنی ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو اس حوالے سے کچھ ٹیکٹیکل ارینجمنٹ ہونا ضروری ہے. ٹھیک ہے. اب 3 کو جو الیکشن ہونے ہیں نا, اس میں دیکھنے کی بات ہے جو میں نے آپ کو پہلے بتایا. میری دانست میں 2 افراد ہیں جن کی اگر ٹارگٹ کلنگ ہو جاوے, ڈار صاحب, کیونکہ بندے تو آ جائیں تو آصف کرمانی, ہاں, اور ایک ڈار صاحب, یا مطلب وہ اگر الیکٹ نہ ہو پائیں دونوں, نہیں تو وہ کم از کم وہ یو کین پلے ود دیٹ. کیونکہ اس میں یہ ہے نا کہ اس میں تو دیکھو نا, بندوں کو موجود ہونا تھا, کینڈیڈیٹ 2 تھے, آپ آ گئے وہاں پہ. آج اتنا بڑا معجزہ یہ بھی ہوا کہ وہ خود بھی چلے گئے, شہباز صاحب خود بھی گئے, انہوں نے قدم رنجہ فرمایا, اور حتیٰ کہ وہ پتہ چلا کہ پنجاب میں ایک پارلیمانی پارٹی بھی ہوتی ہے. ہاں, انہوں نے اس سے خطاب وغیرہ بھی کیا. ارے بھائی سبحان اللہ. تو اب خیال آیا, چلے کسی بہانے تو خیال آیا نا نصرت صاحب. اب وہاں پر چونکہ دیکھو یہ جو ووٹ ہوتا ہے اس میں گروپنگ میں ووٹنگ کرنا پڑے گی. اس میں پھر یہ کہ سکورنگ ہوتی ہے. آپ کہتے ہو کہ جی مطلب میں نے آپ کو یہ نہیں کیا کبھی میری ترجیح نمبر آپ, ہاں جی, لیکن ترجیح نمبر 2 بھی میں کر سکتا ہوں, یہ اس طرح, تو پھر یہ نہیں کہ سکور اخیر میں ایکومولیٹ ہو. ویسے وہ اتنا کمپلیکیٹڈ پروسیس ہے نصرت صاحب, اس کو تھوڑا واٹ ایور, لیکن وہ یہ لوگ تو اب سمجھ چکے ہیں نا. اب اس میں یہ ہے کہ فرض کرو آپ اگر ترجیح آپ نے دے دی پی ایم ایل این کے کینڈیڈیٹ کو ہی, لیکن کافی کثیر تعداد جو ہے وہ ترجیح نمبر 2 ڈال دے چودھری سرور کو, ہاں, اور تعلق ان کا بھی اسی برادری سے ہو جو چودھری صاحب کی ہے, صحیح, اور پتہ چلے کبھی کبھار لندن کا دورہ بھی اکثر کرتے رہے, مطلب وغیرہ وغیرہ, ایسے ایک احتیاطاً بات کروں تو وہ دیکھنا پڑے گا نا ابھی. لیکن ایک پہلے کال لے لیں. السلام علیکم جی. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. نصرت صاحب کیسے, آپ خیریت سے؟ جی اللہ کا شکر ہے. جی ڈاکٹر خالد بات کر رہا ہوں پشاور سے. جی ڈاکٹر صاحب. سر یہ سینٹ کا جو ابھی الیکشن آنے والے, الیکشن ہونے والے ہیں نا, جی جی, اس حوالے سے میں کہتا ہوں یہ جو ابھی مطلب نواز شریف کو فارغ کر دیے, تو نواز شریف یہی کہہ رہے کہ مطلب آپ لوگ ووٹ کی تقدس نہیں کرتے, ووٹ کی کوئی مطلب ہانر نہیں ہے, ووٹ کی ڈسگریس ہوئی ہے. ایک پبلک کی ووٹ تھی جس پر مطلب ایک بندہ پرائم منسٹر بن گیا تھا, ٹھیک ہے, اور اتنی پبلک کے ووٹ سے ایم پی ایز اور ایم این اے بنتے ہیں, تو پھر وہ ایم پی ایز اور ایم این اے جو ہے نا ان کی پھر منڈی لگتی ہے, ان کو مطلب پھر اپنے ووٹس کو وہ بیچتے ہیں. ایک طرف تو میاں نواز شریف صاحب یہ کہتے ہیں کہ ووٹ کی تقدس نہیں ہے, اور دوسری طرف دیکھیے جی, جس مقدس ووٹ سے ایم این ایز اور ایم پی اے کو الیکٹ کیا جاتا ہے پھر ان کی منڈی لگتی ہے. وہ آپ صحیح کہتے ہیں جی, لیکن دیکھیے اس حوالے سے آپ جو آپ فرما رہے ہیں آپ کا پوائنٹ بہت ویلڈ ہے, لیکن آپ اس کا میں نواز شریف صاحب کو میں اور آپ الزام اس لیے نہیں دے پائیں گے کہ ان کا آج تو وہ پنجاب میں انہیں کھیلنا تھا نا جی, تو پنجاب میں ان کے جو نمبرز ہیں ان کے مطابق ان کا بندہ ہو گیا, تو اپیرنٹلی کوئی منڈی نہیں لگی. اور اگر منڈی لگی ہوگی, خدا نخواستہ میں دوبارہ کہہ رہا ہوں, تو وہ انہوں نے لگائی ہوگی جنہوں نے 8 ووٹ زیادہ ہو گئے. اگر میں یعنی کہ بالکل میں ایسے یعنی کہ اس کو آپ کے یعنی کہ پوائنٹ سے بات کر رہا ہوں, تو وہ تو بلکہ وہ تو اپنے وہ لوگ جو غائب تھے ان کا بھی حساب دے رہے ہیں. جب یہ بات شروع ہوئی تھی سینٹ کے, تو میں نے انہی دنوں یاد نہیں ہے, میں نے کہا تھا اب یہ سارے چیخ رہے ہیں بھائی, ایک تو چھوٹی چھوٹی والے بیٹھے ہوئے بندے ہیں یار, ابھی آپ کا جھگڑا ہے نا, ایک دوسرے کو بالکل برداشت کرنے کو تیار نہیں ہو.
2 ढंग के बंदे एक एक जमात में होते, तो ये तीनों बैठ के कहते यार सेनेट इलेक्शन आ रहे हैं, हाँ, ऐसा करते हैं कि आईनी तरमीम कर लें, और जो 2013 के इलेक्शन की जो परसेंटेज है, मतलब उसको सिंप्लीफाई करें, नहीं उसके मुताबिक सेनेट में वो जो 52 सीटें जो हैं वो उसका फॉर्मूला आ जाता। सही। लेकिन वो नहीं किया, ये है ना बात। हाँ, इसको सिंप्लीफाई किया जा सकता था, यानी एब्सोल्युटली। चलिए ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर है। अच्छा, आप जैसे हमारे वो कॉलर डॉक्टर साहब ने जो पेशावर से की थी ना बात, तो हम लोग देखो गुलमी ने, हम तो वो पंजाब में फोकस इस वजह से हो गया, वो मुझे क्यों निकाला, फिर वो सदारत से निकाला, भी है। तो वो जो कैंडिडेट थे ऑफिशियल वो उम्मीदवार आज़ाद हो गए, तो इसलिए फोकस करना पड़ रहा है कि यार उसका कोई फ़ायदा भी हुआ या नहीं। आज उसका फ़ायदा नज़र नहीं आया, बल्कि नज़र ये आया कि जी PMLN का जो MPA जिसको भागना था इस वक्त, भागा नहीं, वो भी सॉलिडिफाई हुआ बैठा है। अब 4 ने अगर अपनी क़यादत को इत्तला भी दी है, ये तकल्लुफ़ किया है, तो इसका मतलब है कि कोई ना कोई वो अभी तक अपने आप को, ठीक है ना। अब देखने वाली बात ये रह जाएगी कि जी 3 तारीख को टारगेट किलिंग होती है या नहीं। हाँ, वो तो अगर वो भी नहीं होती, वो अपनी स्ट्रेंथ के मुताबिक सीट्स ले जाते बंदे ले जाते हैं, तो उसके बाद का मरहला हो सकता है ये डिसेप्शन प्लान भी हो सकता है कि वो आगे फिर उनको कहाँ जाना है, वो अगले 7 दिन। नहीं, ये मुतमईन हो जाए कहीं सत्य खैर है, चूंकि अच्छा, शहबाज शरीफ को कर दिया तो पुल ठीक है। हाँ, तो वो जल्जला बाद में आए, ठीक है, वो तो पुल ने काम तो करना नहीं है, ये मैं तुम्हें लिख के दे, पुल गिरेगा तो वो बाद में आए कभी। तो असल जो बात जो मैं करना चाह रहा हूँ, जो मुझे महरूमी का एहसास यहाँ होना चाहिए, सिंध अर्बन मतलब MQM, एक मिनट गिलगित से सुन लें। अस्सलाम वालेकुम जी, गिलगित से फरमाइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हेलो सर। जी अल्लाह का शुक्र है जी। नुसरत जावेद साहब जी? नुसरत जावेद मेरा नाम है भैया। सर मैं गिलगित बल्तिस्तान गिलगित से बात कर रहा हूँ जी। सर इलेक्शन कमीशन ने सेनेट के तमाम उम्मीदवारों को, नून लीग के उम्मीदवारों को आज़ाद करार दिया। हाँ, तो लेकिन वो उसके बावजूद कामयाब हो गए ना आज भी, और वो आज कामयाब हो गए सर। हाँ, हो सकता है 3 को भी हो जाए। जी सर। सर वो ठीक है ना जी, वो हम यही बात कर, इंतखाबी निशान क्या होगा सर? इंतखाबी निशान सेनेटर्स का नहीं होता है। MPA के बारे में फ़र्ज़ किया गया है कि ये पढ़े लिखे होते हैं, समझ जाते हैं। बड़ी मेहरबानी है आपकी। सेवन शरीफ से कॉल जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नुसरत साहब क्या हाल है, कैसे तबीयत है? जी ठीक है जी। अब आप क्या कर रहे हैं? अपनी आवाज़ सुन रहे हैं ना? सर मेरी आवाज आ रही है आपको? साईं बहुत प्यारी, इतनी खूबसूरत, माशाल्लाह। फरमा दें जो कहना है। थैंक यू सर। मैं सेवन शरीफ से हूँ। हाँ। PM से मुराद अली शाह के इलाके से हूँ, उसके मैं कॉन्स्टिट्यूट से हूँ। हाँ। मुझे आपसे ये बात करनी थी कि मुराद शाह के इलाके में तकरीबन 20,000 की आबादी है जो मीठे पानी के लिए तरसती है, जिसको आपको अच्छी तरह से पता होगा। यू मस्ट बी फेमिलियर विद इट के वो मंशर झील के लोग हैं, ठीक है सर? हाँ, मंशर झील है ना, तो वो तो मुराद अली शाह के घर से जरा दूर है यार काफी। जी सर, हाँ, मुराद शाह के उसी इलाके से इलाका तो है, लेकिन वो मुराद शाह का घर तो वो साईं नीचे आ जाता है ना। जी सर, मुराद शाह का वही वो इलाका ही है, और इलाका है वो भी बनता है। अच्छा खैर, वो मंशर झील में भी सुना है पानी वानी का बड़ा मसला है ना, संजीदा। सर वहाँ पे पानी वानी का बहुत मसला है। मंशर झील के लोग पानी के गिलास के लिए भी तरसते हैं, ठीक है सर? वो तकरीबन 15 किलोमीटर दूर जाते हैं एक पानी के गिलास, जबकि साईं पहले तो रहते ही वही थे, अंदर ही रहते थे। नहीं, मेरी आपसे सब रिक्वेस्ट है कि आप इस पे बात करें। आप उसके लिए मंशर बिल्कुल, लेकिन किससे बात करें? मुराद अली शाह साहब से। वो आजकल नहीं सर, मुराद अली शाह किसी काम का ही नहीं, किसी काम का नहीं ना, छोड़े बात। ठीक है, इस्लामाबाद में देखिए चीफ जस्टिस साहब ने नोटिस दे रखा है पानी की फराहमी का ना मेरे भाई, तो इंशाल्लाह सही उम्मीद अच्छी रखनी चाहिए ना। वरी ऐसा नहीं करते ना,
यार अमीर मुस्लिम हानी ने जो कमीशन बनाया उसके सब बारे में वो कोई काम ही नहीं कर रही उस पे। अरे यार कोई भी नहीं आप करता, अमीर मुस्लिम हानी के कमीशन पे भी आप मुतमईन नहीं, मुराद अली शाह पे तो सही कहाँ जाऊँ पानी के लिए फिर आपके लिए। लेकिन मुझे अफसोस हुआ आपकी बात सुन के, मैं पहले पढ़ता रहता हूँ, वाकई मंशर झील एक अपनी जगह एक मौजज़ा था, वहाँ तो पूरी जिंदगी होती थी, लोग रहते ही वही और ये वो, बल्कि स्कूल नहीं, अब आप ज्यादती कर रहे थे उनके साथ, उनका मकसद ये था कि आप लोग इसको हाईलाइट करें ना, मतलब अब आप भी नुसरत साहब जान के उनके साथ सही है, उनका मामला बिल्कुल ठीक है। और आपको पता है आज आपने इस्लामाबाद पे बात की, मुझे 4 ट्वीट्स आई हैं अभी कि आप लोग इसके ऊपर क्यों नहीं करते संजीदगी से काम। तो मैं क्या कहूँ कि हम बस ये था कि मैं सियासतदानों में मजाक उड़ाते में अपना टाइम गुजार लेते हैं, तो कभी लोगों के जो अहम मसाइल हैं, जो तनकीद हमारी पॉलिटिशियंस के ऊपर है ना कि अहम मसाइल पे नहीं देते, ये हम नहीं तो मैंने किया ना, देखो मैंने पूरा उसमें मैं भी ट्विटर देख रहा था, लोग सारे बार बार कह रहे हैं कि जी वाटर, एक हमारे बहुत रेगुलर है, उन्होंने कहा जी कि आप इस्लामाबाद की बात कर रहे हैं मालाकंड में। उन्होंने कहा पहली दफा मैंने वाटर टैंकर देखा मालाकंड में, कितनी अफसोस की बात। अंदाजा लगाओ, यूं दरिया सवाद बहता हुआ, हाँ ना, मतलब और पानी टैंकर में पानी आ रहा हो। तो ये इश्यूज हैं, हमारी बदनसीबी है कि हम इन पे नहीं, लेकिन क्या करें, बदनसीबी नहीं है, गलती है, मतलब हम कर सकते हैं। हाँ ठीक है, चलो लाहौर से कॉल, अस्सलाम वालेकुम, कर सकते हैं ऐसी की बात नहीं। वालेकुम। नुसरत भाई क्या हाल है, ठीक ठाक हैं? जी जी। हेलो। हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा नुसरत भाई, वो सेनेट के इलेक्शन की बात करनी थी जो। हाँ जी करें। तो वो सभी क्या आमदा क्या 2-3 दिन बाद जो हो रहे हैं इनके? हाँ 3 तारीख को होंगे जी। हाँ एक आज हुआ ना एक सीट पे, तो उससे साबित हुआ ट्रेलर तो ठीक है, बाकी देखें फिल्म डब्बा होती है 3 को या नहीं, या कामयाब हो जाती है। ठीक है भाई ट्रेलर ठीक आया है, मुस्लिम लीग जीत गई है आज बिना किसी, और उनके बंदे भी काफी थे, और शहबाज साहब भी आए थे वोट डालने। सबसे बड़ी खबर ये है, आए भी और वोट भी डाला उन्होंने। इससे साबित हुआ कि 3 तारीख को भी आएंगे और शायद इसाक डार को भी दे दें वोट। चलें कितने बड़े बड़े मुझसे भी मेरे ख्याल में आगे होंगे। चलें जी, आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, हफ्ते का भी हमारा आखिरी प्रोग्राम है। मंडे को आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।